बचपन में जब भी पेट खराब होता अम्मी जान की तरफ से एक ही दवा तजवीज़ होती थी। बेटा इस बगोल पानी में घोलकर पी लो, सब ठीक हो जाएगा। आप में से भी अक्सर दोस्तों ने यही सुना होगा। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि ये जो छिलका इसबगोल है, ये सिर्फ पेट के लिए ही फायदेमंद नहीं होता, बल्कि ये एक हैरत अंगेज सुपर फूड भी है। और जब यही इसबगोल दूध के साथ इस्तेमाल किया जाए तो ये हमारे जिस्म के लिए कई गुना ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है, लेकिन हम इसे आम तौर पर नज़रअंदाज ही करते हैं। तो चलिए आज हम इस कुदरती ख़जाने की तह तक जाते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि छिलका इसबगोल क्या है। छिलका इसबगोल का असल नाम है साइलियम हस्क और ये एक कुदरती फाइबर होता है जो प्लेंटागो ओविटा नामी पौधे के बीजों के छिलके से हासिल किया जाता है। ये छोटे छोटे बारीक रेशेदार ज़र्रात होते हैं जिनमें पानी जज़ब करने की ज़बरदस्त सलाहियत होती है, यानी ये जिस्म के अंदर जाकर भी पानी को जज़ब करके फूलता है और यही खासियत इसे हाजमे, आंतों और डायरिया के लिए फ़ायदेमंद बनाती है। अक्सर लोग इसबगोल को पानी या दही के साथ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल गर्म दूध के साथ करें तो ये न सिर्फ आपकी आंतों को ही साफ़ नहीं करता, बल्कि निज़ाम हाजमा को रेगुलेट करता है, आंतों की सफाई करता है, कब्ज़ से निजात देता है। और अगर नींद ना आने की शिकायत हो तो एक गिलास दूध और एक चम्मच इसबगोल का इस्तेमाल कर लें। स्वीट ड्रीम्स गारंटेड। तो चलिए अब इसके एक एक फ़ायदे को समझते हैं। नंबर 1 पर है कब्ज़ का खात्मा। छिलका इसबगोल फाइबर से भरपूर होता है। जब ये दूध के साथ लिया जाए तो ये आंतों में बल्क बनाता है, जिससे फुजला आसानी से खारिज होता है। आप इसे एक नेचुरल लैक्सेटिव कह सकते हैं, बगैर किसी साइड इफेक्ट के। नंबर 2 पर है वज़न कम करने में हेल्पफुल है। जब आप इसबगोल दूध के साथ पीकर सोते हैं तो ये पेट को भरा हुआ रखता है, जिसकी वजह से आपको सुबह फ्रेश और हल्का महसूस होता है। ये क्रेविंग्स कम करता है, मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है, मतलब ये एक नेचुरल फैट बर्नर भी है। नंबर 3 पर है दिल की सेहत के लिए बहुत मुफीद है। मुख्तलिफ रिसर्चेस ये बताती है कि साइलियम हस्क खून में बैड कोलेस्ट्रोल LDL को कम करता है। दूध के साथ इसबगोल का इस्तेमाल दिल के वाल्स को मजबूत बनाता है और ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल रखता है। नंबर 4 पर है शुगर के मरीजों के लिए बेहतरीन इंतखाब। ये आंतों में मौजूद शक्कर को आहिस्ता आहिस्ता जज़ब होने देता है, जिससे ग्लूकोज स्पाइक नहीं होता। यानी अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो रात को इसबगोल दूध के साथ लेना आपकी नींद और शुगर लेवल दोनों के लिए बेहतर है। नंबर 5 पर है जिल्द की चमक के लिए मुफीद है। ये जिस्म में टॉक्सिन्स को खारिज करता है। जब आंतें साफ हों तो चेहरे पर ग्लो आता है। क्लियर गट मीन्स क्लियर स्किन। नंबर 6 पर है नींद में बेहतरी। दूध में ट्रिप्टोफैन होता है जो दिमाग को सुकून देता है। इसबगोल इसे एब्जॉर्ब करके आहिस्ता आहिस्ता जिस्म में रिलीज करता है, जिससे नींद गहरी और पुरसुकून हो जाती है। अब इसके इस्तेमाल के दुरुस्त तरीके पर बात करते हैं। मैं आपको वो तरीका बताने लगा हूँ जो सबसे ज्यादा मुअस्सर समझा जाता है। रात को सोने से 15-20 मिनट पहले गर्म दूध का एक गिलास लें, उसमें 1 से 1.5 चाय का चम्मच इसबगोल शामिल करें, अच्छी तरह मिक्स करें और फौरन पी लें। इसके बाद फौरन ही लेट जाएं, नींद खुद ब खुद आ जाएगी। लेकिन मैं आपको मशवरा दूंगा कि इसबगोल को पहले दूध में कुछ देर भिगोकर रखें, जब अच्छी तरह फूल जाए फिर इस्तेमाल करें। ऐसा करने से डिहाइड्रेशन होने का रिस्क नहीं रहता। क्या इसके कोई नुकसानात भी हो सकते हैं? याद रखें, कोई भी चीज अगर जरूरत से ज्यादा ली जाए तो नुकसान दे सकती है। इसबगोल एक नेचुरल रेमेडी है, लेकिन इसे बहुत ज्यादा मिकदार में ना लें। पानी या दूध के बगैर ना खाएं। अगर आपको आंतों की कोई शदीद बीमारी है तो पहले डॉक्टर से मशवरा जरूर कर लें। अब हम इसबगोल और दूध के जिनसी फवायद पर बात करते हैं। यार सब कुछ ठीक है, बस तबीयत में वो एनर्जी नहीं रही जो पहले थी। ना दिल लगता है, ना जिस्म साथ देता है। ये जुमला आजकल के नौजवानों से लेकर उधेड़ उम्र मर्दों तक बहुत आम हो गया है और इसकी वजह है जिस्मानी कमजोरी, थकन, सेक्सुअल स्टेमिना में कमी और एतमाद का कम हो जाना। लेकिन शायद आपको मालूम नहीं है कि हमारी रोजमर्रा ग़िज़ा में सिर्फ एक मामूली सी ऐड ऑन यानी छिलका इसबगोल दूध के साथ आपकी जिनसी सेहत
صحت کو بہتر بنانے میں حیرت انگیز طور پر رول ادا کر سکتا ہے۔ نظام ہاضمہ ٹھیک تو جنسی طاقت بحال۔ ہماری جسمانی توانائی کا پہلا مرکز ہوتا ہے ہمارا نظام ہاضمہ۔ جب پیٹ صاف نہ ہو، ٹاکسن جسم میں جمع ہوں تو مردانہ ہارمون جیسے ٹیسٹوسٹیرون متاثر ہوتے ہیں۔ اس بگول آنتوں کی صفائی کرتا ہے، زہریلے مادوں کو نکالتا ہے، نیوٹرینٹ ابزارپشن کو بہتر کرتا ہے۔ جب نظام ہاضمہ ٹھیک ہو تو جسم خود بخود ہارمونز کی پیداوار میں بہتری لاتا ہے، جس کا سیدھا تعلق جنسی صحت اور طاقت سے ہوتا ہے۔ سیکنڈ ہے اسبگول اور دودھ ٹیسٹوسٹیرون بوسٹر۔ یہ کمبینیشن براہ راست ٹیسٹوسٹیرون کو بڑھانے والا تو نہیں، لیکن یہ ہارمونل بیلنس برقرار رکھتا ہے، نیند بہتر بناتا ہے، اور اچھی نیند کا مطلب ہے زیادہ ٹیسٹوسٹیرون۔ جسمانی تھکن اور سستی کو کم کرتا ہے، بلڈ سرکولیشن بہتر کرتا ہے جو کہ اریکشن کے لیے ضروری ہے، لہٰذا بالواسطہ طور پر یہ مردانہ قوت میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ نمبر 3 پر ہے مردانہ کمزوری، اریکٹائل ویکنس میں فائدہ۔ اگر کوئی مرد یہ شکایت کرے کہ دل تو کرتا ہے لیکن جسم ساتھ نہیں دیتا، تو اسے یہ جان لینا چاہیے کہ یہ صرف دماغی نہیں بلکہ جسمانی مسئلہ بھی ہے۔ اس بگول دودھ کے ساتھ جسم کو سکون دیتا ہے، آنتوں سے پریشر کم کرتا ہے، پروسٹیٹ ہیلتھ میں بہتری لاتا ہے، ایجیکولیشن کنٹرول میں مدد دیتا ہے، اور یہ سب عوامل مل کر جنسی کمزوری کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ نمبر 4 پر ہے سپرم کی مقدار اور معیار میں بہتری۔ چھلکا اسبگول اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے، یہ فری ریڈیکل سے نجات دلاتا ہے، سپرم کی صحت کو بہتر کرتا ہے، سپرم کاؤنٹ اور موٹیلٹی کو امپروو کرتا ہے، جسم کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے جو سیمن ویلیو بڑھانے میں مدد دیتا ہے۔ ساتھ ہی دودھ میں موجود زنک، وٹامن ڈی، کیلشیم اور پروٹین مردانہ ہارمونز اور سپرومیٹوجنسز میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ نمبر 5 پر ہے ذہنی سکون اور اعتماد۔ اکثر جنسی کمزوری کا ایک بڑا سبب انزائٹی اور اوور تھنکنگ ہوتی ہے۔ اس بگول اور دودھ کا استعمال نیند کو گہرا کرتا ہے، ذہن کو ریلیکس کرتا ہے، مارننگ فٹیگ کو کم کرتا ہے، سیکشول کانفیڈنس میں اضافہ کرتا ہے۔ یعنی یہ صرف جسم ہی نہیں، دماغ کی بھی دعا ہے۔ طریقہ استعمال بھی سن لیں۔ یہ فارمولہ مرد حضرات کے لیے خاص ہے۔ رات سونے سے 20 منٹ پہلے 250 ml گرم دودھ میں 1 چمچ اس بگول اچھی طرح ملا لیں، اگر چاہیں تو تھوڑا سا شہد بھی شامل کر سکتے ہیں، فوراً پی لیں اور پھر سیدھا لیٹ جائیں۔ اسے کنٹینیو کریں اور کم از کم 30 دن تک استعمال کریں۔ اگر آپ جم، فزیکل ورک یا شادی شدہ لائف میں ایکٹیو ہیں تو یہ بہت فائدہ دے گا۔ شوگر یا کولیسٹرول کے مریض ہوں تو دودھ کی بجائے نیم گرم پانی یا لو فیٹ ملک استعمال کریں۔ پھر ہے کیا یہ سب کے لیے مناسب ہے؟ جی ہاں، اسبگول اور دودھ نوجوان، شادی شدہ مرد، ادھیڑ عمر حضرات، تھکن، کمزوری، کم خواہش، کم طاقت سے متاثر افراد، سب کے لیے ایک جیسا مفید ہے۔ البتہ دائمی مریض جیسے آنتوں کے السر یا شدید IBS والے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، جلدی ٹھیک ہونے کے چکر میں مقدار کو بڑھا چڑھا کر نہ لیں۔ دوستو، آخر میں ایک بات یاد رکھیں، مردانہ طاقت صرف دوا سے نہیں آتی، یہ آتی ہے قدرتی غذا، سکون اور جسمانی نظم و ضبط سے۔ اور چھلکا اسبگول دودھ کے ساتھ ایک ایسی نعمت ہے جو آپ کو انرجی، کانفیڈنس، اسٹیمنا، فرٹیلٹی سب کچھ واپس دلا سکتی ہے، دیٹ ٹو نیچرلی۔ سو جب بھی آپ اپنی زندگی میں کمزوری محسوس کریں تو یاد رکھیں، نیچر از دا بیسٹ ہیلر اینڈ اسبگول ود ملک اٹس ہمبل یٹ پاورفل ٹول۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔